अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काज़मी और आप हमेशा की तरह देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। बहुत शुक्रिया उन लोगों का जो हमारे चैनल पर आते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, और उनका भी शुक्रिया जो आते हैं, वीडियोस देखते हैं और सब्सक्राइब किए बगैर दौड़ जाते हैं। उनको तो ऊपर वाला पूछेगा। लेकिन खैर, हम यहाँ पे बात करने आए हैं आपसे 5-10 मिनट की एक शॉर्ट वीडियो लगानी है और अपडेट्स आपको बतानी है कि जैसे कि आप लोग जानते हैं कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट आई है, जिसमें कि हम लोगों का जो है नंबर ज़रा और बढ़ गया पाकिस्तान का, और बताया गया है कि पिछले सालों के मुकाबले में पाकिस्तान में करप्शन और ज़्यादा बढ़ गई है। जो कि इमरान खान साहब ने दावा किया था कि वो आ रहे हैं तो जी करप्शन को रोकेंगे, करप्शन नहीं होगी, ये वो ये, और अब हुआ ये है कि जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट आई है उसके हिसाब से पाकिस्तान जो है पिछले 1-2 सालों के मुकाबले में पाकिस्तान में करप्शन जो है वो और ज़्यादा बढ़ गई है, जिसपे कि पीटीआई के जितने यूथिये हैं वो तो ज़रूर ही खुशियां मना रहे होंगे। यहाँ पे मुझे एक जोक याद आया, इससे पहले कि मैं बताऊं कि इस रिपोर्ट के ऊपर खान साहब ने क्या कहा है। मुझे जोक मैंने कहीं पढ़ा था कि एक लड़का था, वो रोज रात को 3 बजे, कभी 3:30 बजे, कभी 2 बजे घर वापस आता था घूम फिर के। तो उसकी माँ उसको रोज कहती थी कि मुझे सुई में धागा डाल के दो, और जब वो सुई में धागा डाल के दे देता था, ऐसे बहुत दिन होते रहा, तो उसने अपनी माँ से पूछा कि माँ, ये आप मुझे रोज रात को सुई में धागा क्यों डलवाती हैं? तो उसकी माँ ने कहा, मैं ये देख रही होती हूँ कि कहीं तूने नशा वशा तो नहीं किया है। तो खैर, इस बात का इमरान खान साहब के स्टेटमेंट से कोई ताल्लुक नहीं है, जिसमें उन्होंने कहा है कि हम वेलकम करते हैं, हम खुशामदीद कहते हैं ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट को। कहा यह जाता है कि दुनिया में 7,000 जबानें हैं, यानी जो लैंग्वेजेस हैं पूरी दुनिया में, वो इट्स मोर देन 7,000। अगर आप हर जबान में जो है उस रिपोर्ट का ट्रांसलेशन करवाएं, तब भी यही रिजल्ट बाहर आएगा कि पता लगेगा कि जी करप्शन में पाकिस्तान जो है वो और आगे बढ़ गया है, पाकिस्तान में करप्शन और ज्यादा हो गई है। और इसका तो आप हाल ये देख सकते हैं कि इनका सबसे थका हुआ मिनिस्टर जो है वो भी अरबों अभी तक कमा चुका है। जैसे कि मैं बात कर रही हूँ मुराद सईद वगैरह की, कि उन्होंने भी जी भर के लूटा है। इनके जो सेनेटर्स आए हैं सेनेट में, उनका भी यही सुना जा रहा है कि उन्होंने बहुत करप्शन की है और बहुत पैसा उन्होंने लूटा है। लेकिन ये कि आपने घबराना नहीं है। और इमरान खान साहब अब ये कह रहे हैं कि जी अगर उनकी गवर्नमेंट को 20 साल, यानी कि 20 ईयर्स अगर दे दिए जाएं, तो वो पूरा मुल्क ठीक कर देंगे, इकोनॉमी ठीक कर देंगे, हेल्थ सेक्टर सही हो जाएगा, एजुकेशन सेक्टर सही हो जाएगा। तो खान साहब, पूछना ये है कि आपने फिर वो जो 90 डेज वाली चवल मारी थी ना, वो किस लिए मारी थी? आपने तो कहा था कि मैं 90 डेज में सब कुछ सही कर दूंगा, मेरे पास टीम भी है, मेरे पास तजुर्बा भी है। अब आप कह रहे हैं आपके पास टीम भी नहीं है। अब आप 90 डेज से हटके आपको 20 साल कौन भुगतेगा? सारा आपको 20 साल, 20 साल तो आपके साथ कभी किसी ने नहीं गुजारे। आपकी तो बेगमात भी भाग चुकी हैं 20 साल से पहले। लेकिन खैर, ये एक पर्सनल सी चीज है, इसका हमें डिस्कस नहीं करना चाहिए यहाँ पे। लेकिन मैं ये कह रही हूँ कि पहले आपने 90 डेज का कहा था, अब आप 20 ईयर्स के ऊपर चले गए हैं। तो ये कि कुछ गलत नहीं हो गया? आपने फिर 90 डेज वाली चवल क्यों लगाई थी कि जी हम तो 90 डेज में सारा कुछ सही कर देंगे, और अब 20 ईयर्स की भी क्या गारंटी है कि ऐसा हो जाएगा अभी? लेकिन एक चीज और है जो इस पे यूथिया बड़े खुश हो रहे हैं, और वो ये कि अभी भी पाकिस्तान जो है वो 4-5 और कंट्रीज हैं जिनके जो हमसे आगे हैं करप्शन में। यानी अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह हम करप्शन में इतने आगे नहीं कि हमारे से आगे अभी 3-4 कंट्रीज और हैं। इस पे यानी हमें शर्म नहीं आती? शर्म मतलब शर्म वो हया, पता नहीं क्या हिंदी में बोलते हैं। तो ये सारी चीजें हमें नहीं आती। हम बड़े जो है धड़ल्ले के साथ हम बात कर रहे होते हैं। दूसरा, लेफ्टिनेंट जनरल असद दुरानी साहब को कहा गया है कि जी वो रॉ के एजेंट है। मुझे तो खैर आईएसआई का एजेंट बना दिया। आईएसआई वाले मुझे पहचान ही नहीं रहे हैं, मतलब अजीब ही लोग हैं। तो उनको रॉ का एजेंट बता दिया। अब रॉ वाले असद दुरानी को नहीं पहचान रहे होंगे, लेकिन हम कैसे बिलीव कर लें कि जी असद दुरानी जो है रॉ के एजेंट है, जब तक कि वो मिसिंग पर्सन में शामिल ना हो जाए, जब तक वो गायब ना हो जाए। तो बिल्कुल हमारे यहाँ जो है वो एक दूसरे के ऊपर बहुत ये एक आम सा हमारे यहाँ फैशन बन गया है
کہ हर कोई जो है वो कहीं ना कहीं का एजेंट डिक्लेयर कर दिया जाता है। तो बिल्कुल वो बेचारे आईएसआई के चीफ तक रह चुके हैं और उनको अब ये कहा जा रहा है सिर्फ इसलिए कि उन्होंने एक बुक लिख दी थी एएस दलत साहब के साथ, उसके ऊपर उनसे कहा जा रहा है कि जी आप कहीं, उनका नाम ईसीएल में डाला हुआ है, उधर से नहीं निकाल रहे, और यही कहा जा रहा है कि नहीं जी सर आप तो रॉ के एजेंट है तो आप तो जी फिर इधर ही बैठो, क्योंकि रॉ के एजेंट्स को तो हम बहुत प्यार करते हैं ना, उनको हम कंट्री में ही रखते हैं, कहीं जाने नहीं देते, कैसे ना हमारे से इधर उधर हो जाए, क्योंकि कोई कोई होता है ना जो हमारे यहाँ इस तरह से रॉ के एजेंट पकड़े जाते हैं। तो असद दुरानी साहब के ऊपर आजकल ये एलिगेशन लगा हुआ है। साथ ही आपने एक वीडियो देखी होगी गवर्नर सिंध की, जिसमें कि उनका जो एक प्यारा सा डॉगी है ना, कुत्ता उनका, वो उसमें गाड़ी में घूम रहा है और पूरे कराची के हर सेक्टर का जाके उसने एक मुआयना किया, एक उसने सर्वे किया कि जी सब कुछ काम ठीक चल रहा है कि नहीं। सुना ये कि बाद में शाम में उस कुत्ते ने रिपोर्ट भी दी है और कहा है कि वो बड़ा सेटिस्फाई है गवर्नर सिंध के काम से, कि उन्होंने जो कुछ कराची में किया है ना, जो कि पेपर्स में तो नजर आता है, लेकिन अगर आप वैसे कराची जाएं तो आपको कुछ काम हुआ हुआ नजर नहीं आता है। तो उसके ऊपर वो जो उनके बड़े लाडले कुत्ते साहब जो गवर्नर साहब की गाड़ी में पूरे शहर का चक्कर लगा रहे थे, उन्होंने कहा है कि जी वो बहुत मुतमईन है गवर्नर साहब के काम से और उनको उनका काम बहुत पसंद आया है। तो आइंदा से जिसके वजह से इमरान खान साहब के पास भी 2-3 कुत्ते हैं ना, तो उनको चाहिए कि वो भी उनको भेजें और चेक करवाएं कि उन्होंने पाकिस्तान में क्या कुछ कर दिया है, कौन सी दूध शहर की नहरें बह रही हैं, कौन कौन से डैम बना दिए हैं, कौन कौन सी डोनेशन। अरे डोनेशन से मुझे याद आया कि मतलब मैंने आपसे लास्ट वीडियो में बात की थी ना, जो आप लोग क्लिप बना के लगा रहे हैं बहुत ज्यादा, तो उसमें मैंने कहा था ना कि हम तो किसी से मांगे बगैर रह ही नहीं सकते। देखिए उसका फिर सबूत आ गया हमारे पास, एशियन डेवलपमेंट बैंक, उसने एक बहुत बड़ा लोन जो है वो पाकिस्तान का अप्रूव कर दिया है और अब इंशाल्लाह हमारे पास वो पैसे आ जाएंगे और वो पैसे आने के बाद जो हमारे मिनिस्टर्स बैठे हुए उस पैसे को वो हजम कर जाएंगे और उसका जो जिसे कहते हैं ना पब्लिक के ऊपर कुछ भी नहीं लगाया जाएगा और बस वो फंड्स के नाम पे कभी इधर का फंड अप्रूव हो जाएगा, कभी किसी चीज का अप्रूवल मिल जाएगा और ऐसे करके वो एशियन डेवलपमेंट जो है वो हमें उसने जो लोन अप्रूव किया है, सुना है काफी बड़ा, पता नहीं मिलियन है बिलियन है, तो उसमें हमें मिल जाएगा। और आपको पता है अभी दुनिया इतनी बड़ी है, अभी तो बहुत सी कंट्रीज रहती हैं जहां से हमने मांगना है, ये तो अभी थोड़े थोड़े करके हम शुरू कर रहे हैं ना। अभी तो एशियन डेवलपमेंट बैंक ने दे दिया है, फिर अभी एक लिस्ट बन रही है हमारे मेरा ख्याल है एक लिस्ट बन ही रही होगी पीएम हाउस में, जहाँ पे ये चेक किया जाएगा कि कौन कौन सी और कंट्रीज हैं जिन्हें हम मामू बना सकते हैं। तो मेरा मतलब है कि कौन कौन सी कंट्रीज है जिनसे हम लोन ले सकते हैं। एक तो मैं उल्टा सीधा बोलती हूँ और आप लोग जो है ना वो उस पर बिलीव कर लेते हैं, मेरी बातों पे बिल्कुल यकीन ना किया करें। मैं ये नहीं कह रही थी कि मामू बनाएंगे, मेरा मतलब था कि वो अब पैसे लेने ना तो कुछ तो बोलना पड़ेगा ना, कोई आंसू वांसू निकालने पड़ेंगे, कुछ बताना पड़ेगा, कोरोना बहुत हो गया हमारे पास पैसे नहीं है, आटा नहीं है, चावल नहीं है, चीनी नहीं है। चीनी से याद आया, उस दिन वो सुशील पंडित जी कह रहे थे उस शो के अंदर के जी चीनी तो बहुत है, हर जगह चीनी चीनी फिर रहे हैं। सर इस तरह की बातें ना किया करें ना, क्यों क्यों हमारे पोल खोल रहे होते हैं आप बैठ के लाइव शो में। तो खैर वो अलग बात है, ये भी एडिट हो रहा है, प्लीज जो भी मेरा एडिटर है ना जो मुझे नजर नहीं आता, वो भी मिस्टर इंडिया की तरह है, दिखाई नहीं देता, तो वो प्लीज ये चीज एडिट कर दे। तो मैं ये बता रही थी आपको कि अब एशियन डेवलपमेंट बैंक से भी हमें पैसे मिल गए हैं और थोड़े दिन के लिए हम लोग फिर अमीर हो गए हैं। उसके बाद हम फिर लिस्ट बनाएंगे और हम देखेंगे कौन से ऐसे बैंक्स हैं, इंटरनेशनल बैंक्स कौन से हैं, कौन सी ऐसी कंट्रीज हैं जिन पे अभी तक हमने हाथ साफ नहीं किया। तो ऐसा है ना कि पहली पहली दफा वाले ज्यादा ज्यादा हमदर्दी दिखाते हैं ना, तो ये कि हम और किस किस को मामू बना सकते हैं, कहाँ कहाँ से हम और पैसे ले सकते हैं, तो वो पैसे भी हम ले लेंगे। तो हमारे पास किसी चीज की कमी नहीं है, सिर्फ हमने ढीठ बनना होता है और वो ढीठ हम अल्हम्दुलिल्लाह बहुत है। और वरना अभी तक अगर हम ढीठ ना होते तो हमें अभी तक जो है वो जो हर दफा हमारी गवर्नमेंट आती है कहती है हम कशकोल तोड़ देंगे, हम आइंदा किसी से भीख नहीं मांगेंगे, और उसके बाद पहला एक हफ्ता गुजरने के साथ ही जो है ना वो नया कशकोल लेके शुरू हो जाते हैं। ये वैसे नवाज शरीफ साहब भी बहुत किया करते थे, वो भी कहते थे अब इस साल हम कशकोल तोड़ देंगे, और उसके बाद वो कशकोल तोड़ भी देते थे, उसके बाद नया कशकोल उससे थोड़ा बड़ा लेके ना पॉलिश वॉलिश करा के फिर पहुंच जाते थे कि सर कुछ पैसे वैसे निकालो ना। तो
اب ہم کیا کریں جی, ہم اسلامک کنٹری ہیں اور اسلامک کنٹری میں جو ہے وہ ہم پورا یقین رکھتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ ایک دن ضرور ڈیولپمنٹ کریں گے اپنی کنٹری میں, اور کہیں نہ کہیں ہمیں جو ہے وہ لوگ ہماری بھی عزت کریں گے. ویسے یہ اور بات ہے کہ ابھی تو ہماری اسلامک کنٹری میں بھی کوئی 4 آنے کی عزت نہیں ہے. اب 4 آنے آپ کو پتہ ہے کیا ہوتے ہیں؟ مجھے بھی نہیں پتا ویسے, لیکن میں نے سنا ہے, میں نے دیکھا بھی ہے ویسے تصویروں میں, لیکن ہمارے ٹائم تک تو وہ 4 آنے ختم ہو گئے تھے تو اس وجہ سے ہم نے نہیں دیکھے. لیکن سنے وہ کہتے ہیں 4 آنے کی عزت نہیں ہے, تو میں ایسا نہیں کہہ رہی کہ ہماری 4 آنے کی عزت نہیں ہے, لیکن یہ ہے کہ ہم بہرحال ہم قرضے پہ قرضہ لیتے جا رہے ہیں اور ہمیں نہیں پتا کہ ہم کیسے اس کو چکائیں گے, کیونکہ جو لوگ لے رہے ہیں انہوں نے تو یہاں بیٹھے رہنا نہیں ہے. انہوں نے تو ایک دن اٹھنا ہے اور اپنا بیگ لینا ہے, اور وہ 2 پاسپورٹ والے ہیں انہوں نے نکل جانا ہے. ہم ہی یہاں رہ جائیں گے, پھر کوئی اور آئیں گے اور وہ آ کے جو ہے وہ ہمارا باقی روٹین ہماری ویسی چلتی رہے گی. ہم لونز لیتے رہیں گے, ہم اس کے بعد بھارت کو دھمکیاں بھی دیتے رہیں گے, وہاں سے ہمیں جھوٹے بھی پڑتے رہیں گے, لیکن اس کے بعد بھی ہم نے سدھرنا نہیں ہے, کیونکہ سدھرنے کا ہم نے نہ سدھرنے کا ہم نے فیصلہ کیا ہوا ہے. ہم نے بالکل بھی جو ہے نا اپنی اکانومی کو بالکل نہیں دیکھنا ہے, ہم نے اپنے ہیلتھ سیکٹر کو نہیں دیکھنا ہے, ہم نے اپنے جسے کہتے ہیں ایجوکیشن سیکٹر پہ کوئی کام نہیں کرنا ہے. سارا فوکس ہماری گورنمنٹس کا جو بھی آتی ہے وہ پوری طرح سے یہ ہوتا ہے کہ کہاں سے ہم مزید لون اٹھا لیں, کیونکہ دینے تو ہے نہیں نا. یہ تو پھر باہر کوئی اپنا ولا خرید رہا ہوگا, کوئی آئلینڈ خرید رہا ہوگا, کوئی جہاز خرید رہا ہوگا, اور میرے جیسے اور دوسرے لوگ جو ہیں ہم بیٹھ کے دیکھ رہے ہوں کہ یار بجلی کا بل بھی بڑھ گیا ہے, اور ویسے بجلی کے بل سے مجھے یاد آ رہا ہے واقعی میں بجلی کا بل اس دفعہ بڑھا دیا ہے. الیکٹریسٹی کا بل اب زیادہ آیا کرے گا, مجھے معلوم ہے. میری ویڈیو کو پاکستانی بھی دیکھتے ہیں, یہ اور بات ہے کہ بولتے نہیں ہیں, بہت کم بولتے ہیں. جب بولتے ہیں تو میں کہتی ہوں نہ ہی بولیں تو اچھا ہے. تو اس لیے پاکستانی جو ہے وہ پلیز چپ کر کے نکل جائیں اور یہاں پہ الٹے سیدھے کمنٹ نہ لگائیں. لیکن یہ کہ آپ لوگ دیکھ لیں کہ آپ کی جو سیلریز ہیں وہ سالوں سے وہی سیلریز چل رہی ہیں, لیکن آپ کی جو یوٹیلیٹی بلز ہیں وہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں, جس کا کہ ان جو حکمران آتے ہیں ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا. اور اگر ان کو کہا جائے کہ سر ہیلتھ سیکٹر میں, ایجوکیشن میں, اور لوگ جاب لیس ہو رہے ہیں, لوگ بھوکے مر رہے ہیں. ابھی ریسنٹلی ایک آدمی نے اپنے 3 یا 4 بچوں کو مار کے خودکشی کر لی, تو سر اس کو دیکھیں تو یہ آگے سے ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ بھارت حملہ کرنے والا ہے. اب بھارت بھی اتنا فارغ نہیں بیٹھا ہوا, وہ بھی کیا کرے بیچارے, ان کے یہاں بھی کبھی ایک پروٹیسٹ چلتا ہے, کبھی دوسرا پروٹیسٹ چلتا ہے. ان کو اپنے مسئلے جو ہیں وہ سولو کرنے میں وہ بزی ہیں, وہ ان کو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے کہ وہ پاکستان میں آ کے حملے کرتے رہے. اس لیے ان کو ان کے مسئلوں کے ساتھ آپ چھوڑ دیجئے, وہ اپنے جو پرابلمز ہیں خود سالو کریں گے. آپ خان صاحب اپنے مسئلے حل کیجئے. یہاں پہ لوگ جو ہیں ان کے پاس جاب نہیں ہے, یوٹیلیٹی بلز دینے میں پرابلم ہے, ہیلتھ سیکٹر میں پرابلم ہے, کرونا ٹیسٹ کرانے جائیں تب لوگوں سے ہزاروں روپے لیے جاتے ہیں, اور جو پرائیویٹ ہاسپٹلز ہیں وہ لوگوں کے خون چوس رہے ہیں, لیکن آپ کو اس سے کوئی فرق پڑتا نہیں ہے کیونکہ آپ کی تو خرچہ کوئی اور چلا رہا ہے. میں تو کہتی ہوں جہانگیر ترین صاحب جیسا کاش میرا بھی کوئی دوست ہوتا ہے جو میرے اکاؤنٹ میں دھڑا دھڑ پیسے ڈالے جا رہا ہوتا اور کہتا کہ بیٹا جہاں مرضی گھومو تمہیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, جو مرضی لو, جو مرضی شاپنگ کرو, جو مرضی لائف سٹائل رکھو. لیکن اب جہانگیر ترین اور اس طرح کے زلفی بخاری ٹائپ کے دوست تو پھر خان صاحب کے نصیب میں ہی آتے ہیں نا, ہمیں کون گھاس ڈالتا ہے. لیکن ہم بہرحال کام کر رہے ہیں, ہم کام کرتے رہیں گے. بہت لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے جو ہے وہ ہمارے کام کو روکا جائے. اب جیسے شبلی فراز صاحب ہیں, جن کے جو منسٹر ہیں, انفارمیشن منسٹر جو ہیں شبلی فراز صاحب, وہ جب ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ آئی تو وہ پورا دن کہتے رہے کہ یہ تو 2017 کی رپورٹ ہے. رات کو وہ چڑھ گئے ہتھے شاہ زیب خانزادہ کے. اب ہمارے یہاں بہت تھوڑے سے ایسے جرنلسٹ ہیں جو کہ بہترین ہیں اور بہت اچھا کام کرتے ہیں, اور ان کو انگلیوں پہ گنا جا سکتا ہے, اور شاہ زیب ان میں سے ایک ہیں. تو شاہ زیب نے تو ظاہر آپ کو پتہ ہے شاہ زیب تو دھو دیتا ہے وہ لائیو شو کے اندر ہی, تو اس پہ وہ مکر گئے اور کہتے ہیں کہ جی میں نے تو رپورٹ پڑھی ہی نہیں ہے. تو جب آپ نے رپورٹ پڑھی ہی نہیں ہے تو پھر آپ نے یہ کیسے کہہ دیا کہ جی یہ آپ نے یہ کرپشن کے جو کیسز نکلے ہیں وہ 2017 کے ہیں, جبکہ وہ تو ابھی سر آپ لوگوں نے ہی کیا ہے, آپ جانتے ہیں. آپ اپنے بینک اکاؤنٹس دیکھ لیجئے. دوسری طرف ہمارے جو ایجوکیشن منسٹر صاحب ہیں ان کو اگر ہم دیکھیں, شفقت محمود صاحب, وہ کہتے ہیں لڑکیاں حجاب لیں, لڑکیاں چادر لیں, لڑکیاں یہ کریں, کالج اسکول جاتے ہوئے لڑکیاں وہ کریں.
طرح طرح کی پابندیاں اور اس طرح کی چیزیں وہ امپلیمنٹ کرتے جا رہے ہیں مختلف اسکول کالجز میں، تاکہ لڑکیوں کو جی پردے میں رکھیں، یہ کریں وہ کریں. اور اپنی بیٹی جو ہے وہ سلیو لیس پہن رہی ہے، پیچھے سے وہ کہتے ہیں نا منا بھائی میں اکھا کھلا وہ چل رہا ہے. تو سر یہ ڈبل اسٹینڈرڈز کیوں؟ ٹھیک ہے، لڑکیوں کو پوری اجازت ہے کہ وہ کچھ بھی پہنے، جو ان کا دل کرے وہ ڈریس وہ پہن سکتی ہیں، چاہے وہ سلیو لیس پہنے، چاہے وہ جینز پہنے، ٹی شرٹس پہنے، کچھ بھی پہنے. اسکول کالجز میں بھی لڑکیاں ہر طرح کا فیشن کر سکتی ہیں. یہ کیا بات ہوئی کہ جی لڑکیاں لپسٹک نہیں لگا سکتی، لڑکیاں میک اپ نہیں کر سکتی؟ لڑکیاں میک اپ نہیں کریں گی تو سر کیا لڑکے کریں گے؟ اور اگر لڑکے میک اپ کریں گے تو آپ کو پتا ہے پھر ان لڑکوں کو کیا کہا جاتا ہے. تو اس لیے آپ لڑکیوں کو لڑکیوں کی طرح ہی رہنے دیجیے، اور جو آزادی اور جو کانفیڈنس آپ نے اپنی بیٹی کو دیا ہے وہی آزادی اور وہی کانفیڈنس دوسرے کی بیٹی کو بھی دیجیے. آپ جب تک لڑکیوں کو اسی طریقے سے پیچھے کرتے رہیں گے، کام نہیں کرنے دیں گے، ہر چیز پہ اعتراض کریں گے، اور یہاں پہ 2021 میں اگر آپ یہ کوشش کریں گے کہ لڑکیاں اس طرح سے رہیں جیسے کہ وہ کئی سو سال پہلے رہتی تھی، تو یہ تو پاسبل نہیں ہے. اس کے لیے سب سے پہلے آپ پھر اپنے گھر سے شروعات کیجیے. اپنی بیٹیوں کو اور اپنے گھر کی جو خواتین اور لڑکیاں ہیں ان کو پہلے آپ پردے میں لے کر آئیے اور پھر بات کیجیے. اول تو میں کہتی ہوں کہ ان کو بھی کیوں لے کر آئیے، ان کا پورا حق ہے کہ وہ جیسے رہنا چاہتی ہیں ویسے ہی رہیں. تو خدا کے لیے پہلے ہی پاکستان جو ہے وہ ایک طرح سے بہت زیادہ پاکستان کا نام خراب ہو چکا ہے کہ وہ جی یہاں پر ٹیررزم ہوتی ہے کہا جاتا ہے، یہاں پر ایکسٹریمزم ہے. تو پلیز خدا کے لیے لوگوں کو ایکسٹریم پہ نہ لے کے جائیں اور لوگوں کو ان کی مرضی سے جینے دیجیے. جس کو پردہ کرنا ہے وہ پردہ کرے، مگر اپنی مرضی سے، اور جو نہیں کرنا چاہتا اس کو زبردستی برقعے نہ پہنائیے. اس سے کوئی فائدہ نہیں ہونے والا، آپ کا اپنا ہی نام خراب ہوگا. آپ ایجوکیشن منسٹر ہیں سر، کچھ تو دھیان کیجئے، کچھ تو خیال کیجئے. ٹھیک ہے جی، یہاں سے ہم چلتے ہیں اور آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں، اور ہماری ویڈیوز آتی رہیں گی. اور رات کو بھی ایک ریکارڈنگ ہے تو میں پھر اس کی تیاری کرتی ہوں، کیونکہ اب تھوڑا مطلب پوائنٹس وغیرہ تیار کر کے ہی جانا ہوتا ہے نا. آپ لوگ سمجھتے ہیں بڑا مزہ آ رہا ہے ایسی بیٹھی ہوئی ہیں اور گپے مار رہی ہیں اور کوئی خاص کام نہیں ہے اور کوئی اس میں کوئی ٹینشن نہیں ہوتی، اس میں کوئی محنت نہیں ہوتی، تو یہ بالکل غلط بات ہے. اس میں ہمیں پوائنٹس بھی بنانے پڑتے ہیں، پڑھنا بھی پڑتا ہے، کوسچنز بھی بنانے پڑتے ہیں. اس کے بعد شو کی ریکارڈنگ کے بعد اس کو ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں، پھر اس کا فارمیٹ اس کو کرنا پڑتا ہے، پھر اس میں ایڈیٹنگ ہوتی ہے جو کہ بہت کم ہوتی ہے لیکن ہوتی ہے، پھر اس کو اپلوڈ کرتے ہیں، اور اس کے بعد آپ لوگوں کی بڑ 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 بھی سننی ہوتی ہے. تو بہت کچھ کرنا ہوتا ہے، اور آگے یہی کچھ سارے کام میرے لیے ابھی تیار ہوئے ہیں. تو پھر آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. تھینک یو ویری مچ جن لوگوں نے سبسکرائب کیا ہے، جو سپورٹ کر رہے ہیں، ان سب کا بہت شکریہ. اور آئی ہوپ کہ آپ لوگ جن گیسٹ کو کہہ رہے ہیں ہم ان کو لاتے رہیں گے. لیکن ابھی تھوڑا سا پرابلم یہ ہے کہ پاکستانی گیسٹ کے ساتھ تو نہیں ہے اتنا مسئلہ، لیکن انڈین گیسٹ جو ہے وہ آج کل آپ کو پتا ہے کہ پروٹیسٹ چل رہا ہے انڈیا میں فارمرز کا، تو بہت سارے ہمارے جو دوست ہیں وہ وہاں پر بھی بزی ہیں. تو اس لیے ہم کوشش تو کریں گے، لیکن تھوڑا سا ٹائم لگے گا کہ ہم آپ کے جو فیوریٹ پرسنالٹیز ہیں ان کو لا سکیں چینل پہ. بہت شکریہ، اپنا بہت دھیان رکھیے گا.